नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, सूरह रहमान आयत पारा 27। आज हमने उसका जो है वो स्टार्ट करना है, इसकी तलावत लगाते हैं। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان चलिए जी, सूरह रहमान जो है बहुत ही खूबसूरत सूरत है कुरान में, अपनी तरह की यूनिक। इसके अंदर हमें जो है वो चीज़ें मिलती हैं और उसको जैसे-जैसे पढ़ते जाते हैं उसी तरह अल्लाह सुब्हानह तआला की शान और उनकी खलाक़ी की शान और उसकी वसअत का पता चलता है। कैसे अल्लाह सुब्हानह तआला इसमें हमें बताते हैं, झंझोड़ते हैं कि उन्होंने क्या-क्या नेमतें हमारे लिए पैदा की हैं, और इस बात का भी ज़िक्र इसमें बार-बार आएगा कि हम अल्लाह सुब्हानह तआला की कौन-कौन सी नेमत का इनकार करेंगे। जो सेंट्रल थीम इस सूरत का है वो अल्लाह ताला की नेमतों और इससे कुदरत के करिश्मों के गिर्द ही घूमता है। और ज़माना नुज़ूल इसका 4 से 5 नबवी का है। स्टाइल इसका वही है जिसका मैंने ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला की शान रहीमी और उसकी तरग़ीब है कि अल्लाह सुब्हानह तआला की शान रहीमी की तरग़ीब है। जो इसमें छोटे-छोटे ज़ेली मज़ामीन या सब टॉपिक्स हैं, वो भी उसी के गिर्द रिवॉल्व करते हैं। एक तो अल्लाह की कुदरत के करिश्मे इसमें बताए जाएँगे, क़यामत के हालात का भी थोड़ा-सा ज़िक्र है इसके अंदर, फिर मुजरिमों का क्या अंजाम होगा, उसका कुछ ज़िक्र मिलेगा, और 2 तरह की जन्नतों का ज़िक्र है। हमें सूरह रहमान में और सूरह वाक़िया में हमें 2 दर्जों की जन्नतों का पता लगता है, ठीक है? और फिर इसके अलावा यहाँ पर हमें कुछ साइंसी हक़ाइक़ भी पता चलेंगे। इसमें हमें शुक्रगुज़ारी की तरग़ीब मिली है और एहसान फ़रामोशी पर मलामत है। बेसिकली जो इसमें एक वर्स है जो 31 दफ़ा रिपीट हुआ है, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, उसमें ये दोनों बातें हैं, शुक्रगुज़ारी के लिए भी और एहसान फ़रामोशी पे जो मलामत है ना, वो दोनों उसके अंदर नज़र आती हैं। इस सूरत को जो है ना अरूसु, ऐसी ख़ुसूसियत है कि इसे अरूसुल कुरान कहा जाता है। अरूस दूल्हा या दुल्हन दोनों के लिए इस्तेमाल होता है अरबिक में ना, तो उस तरह अरूसुल कुरान, जैसे कुरान के का इसके अंदर दुल्हन या दूल्हे वाला रोल है कि इस कदर ये खूबसूरत है, और फिर वही इसके अंदर ख़ुसूसियत है कि 31 दफ़ा दोहराई गई है इसमें। और जो और किसी सूरत में इस तरह तरजीह नहीं मिलती है। बार-बार दोहराने को ना तरजीह कहते हैं, तो वो तरजीह जो इसके अंदर है और नहीं हमें कहीं मिलती। पिछली सूरत से इसका थोड़ा-सा हम लिंक देख लेते हैं। जो पिछली सूरत थी वो मालिकी मुक़्तदिर के ज़िक्र पर जो थी ना, सूरह कमर मुकम्मल हुई थी, और यहाँ बताया जा रहा है कि मालिकुल मुक़्तदिर कौन है, और वो अर्रहमान है। तो पहली आया जो हमने पढ़ी अर्रहमान, तो अर्रहमान जो है ये अल्लाह सुब्हानह तआला का ज़ाती नाम है, ठीक है? अल्लाह ताला के 2 नाम हैं, एक अल्लाह और एक अर्रहमान, और बहुत ही अनयूजुअल नाम है ये। और इसमें जो है ना ये पता चलता है, अर्रहमान से हमें पता लगता है कि किस कदर मखलूक पर रहमत है। एक जनरलाइज़ेशन है इसके अंदर, यानी छोटे से छोटे और बड़े से बड़ी मखलूक जो है ना उस पर अल्लाह सुब्हानह तआला की मेहरबानी है। इसमें मुबालगा भी नज़र आता है, और ये है कि इसमें हदूस भी है। हदूस ये होता है हादसा से बना होता है। ये रहमत यानी कि जो बरसों बरसों से चली जा रही है, लगातार चल रही है। और एक ये होता है कि या बरस चुकी है और पास्ट टेंस है या फ्यूचर टेंस है, लेकिन इसका मतलब ये होता है कि इट्स हैपनिंग नाउ, यानी कि अब भी बरस रही है। तो ये इसमें इसका ज़िक्र है, और फिर इसमें ज़िक्र है कि अल्लाह ताला का जो नाम है, उसकी जो बादशाही है, वो इसमें छलकती है। और इसमें एक तहवील का भी ज़िक्र है, यानी कि तहवील होता है बदल जाना या पलट जाना। यानी रहमत का बदल जाना भी हो सकता है कि अगर हमने नाक़दरी की या इसकी हमने नाक़दरी की, इसकी उस तरह हमने कदर ना जानी, तो फिर ये रुक भी सकती है। ये भी इसका साथ हमें मतलब इसका मिलता है। और फिर ये अल्लाह ताला का नाम है, तो उसकी बादशाही इसमें छलकती है। और एक खूबसूरती इसकी ये है कि इसको
الف के साथ हम नहीं लिख सकते, जैसे उर्दू में हम लिखते हैं ना रे, हा, मीम, अलिफ, नून, उस तरह इसको नहीं लिखना। इसको इसी तरह लिखना है जैसे इस आया में लिखा हुआ है कि रा, हे, मीम और नून, और इसी तरह लिखना है। और ये भी है कि कोई और ये नाम नहीं रख सकता ना, रहमान के नाम से किसी को नहीं बुला सकते। अब्दुल रहमान जैसे हम लिखें तो अब्दुल रहमान कह के ही पुकारना चाहिए। रहमान सिर्फ़ अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, तो उसमें खाली रहमान कह के नहीं बुलाना चाहिए किसी को। अच्छा, द मोस्ट मर्सीफुल, और नेक्स्ट हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा, अल्लमल कुरान, यानी इस कुरान की तालीम दी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बहुत ही रहीम है, अपनी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपना ज़ाती नाम इस्तेमाल किया अर्रहमान, अल्लमल कुरान, के वो जो बहुत ही रहीम है अल्लाह, उसने ये कुरान की तालीम तुम्हें दी है, क्योंकि कुरान का आना खुद एक रहमत है। और भी अल्लाह ताला के सफ़ाती नाम हैं, किसी सफ़ाती नाम का भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़िक्र करके तो फिर कह सकते थे अल्लमल कुरान, या जब्बारू अल्लमल कुरान कह सकते थे। लेकिन अल्लाह सुब्हाना तआला ने अल कादिरु अल्लमल कुरान कह सकते थे, लेकिन अल्लाह सुब्हाना तआला ने रहमत के नाम को, जो उनका ज़ाती नाम भी है, यूज़ किया, और फिर कहा कि वो अल्लाह ताला बहुत रहीम है, क्योंकि ये जो कुरान की तालीम है, ये अल्लाह ताला की रहमत से तो नाज़िल हुआ है। अल्लाह ताला की जो रहमत ही तो है, जिसकी शान रहीमी तो है, जिसकी वजह से हमें ये कुरान मिला, और हम इसको लेके जब चलेंगे तो हमारे में जो है ना वो रहमत आएगी। और जो लोग जो इसके साथ जुड़ते हैं ना, देखिए दुनिया में तो अल्लाह ताला की रहमत जो है वो हर किसी के ऊपर होती है, किसी की कमी नहीं, अल्लाह ताला का रिज़्क सबके लिए आता है। और अल्लाह ताला सब पे जो है वो रहीम होते हैं, लेकिन आखिरत की में जो रहमत है ना, वो उन लोगों को मिलेगी जो कुरान से अटैच होंगे। और दूसरा, ये तालीम का भी एक सिलसिला है, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से तालीम कैसे आई, कि रहमान से कुरान की तालीम कैसे आई, कि पहले रहमान ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को सिखाया, फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया, और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सहाबा को सिखाया, और फिर उसी तरह यानी अपनी उम्मत को सिखाया आगे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि बेहतरीन तुम में से वो है जो कुरान सीखते हैं और सिखाते हैं। और जो नसीहत हासिल करना चाहता है उसको अल्लाह ताला ज़रूर सिखाते हैं। तो कुरान को जो है ना वो जनरलाइज़ तरीके से हम कह सकते हैं कि रहमान ने हमें पढ़ना और जो है ना लिखना सिखाया। पढ़ना तो इसी तरह यानी कुरान आया तो हमें इसको बुक की फ़ॉर्म में और तालीम मिली अल्लमल कुरान, और फिर इसके अलावा लिखने से भी हमें आया कि हमें लिखाई भी अल्लाह सुब्हाना तआला ने सिखाई। अल्लमल कलम, यानी कि जो कलम की थी वो भी अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें सिखाई, और वो भी हमें कुरान में मिलता है कि तुम्हें कलम से सिखाया अल्लाह सुब्हाना तआला ने। तो पहले के जो मुसलमान होते थे वो तो यही करते थे कि पहले कुरान की तालीम देते थे और फिर दुनियावी तालीम देते थे। और कुरान पढ़ाने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि हम बच्चों को कैसे पढ़ाएँ, कि बहुत ही प्यार से पढ़ाएँ, इस तरह पढ़ाएँ कि उनको इंतज़ार हो कि हमने कुरान की क्लास के लिए जाना है। उसके अंदर जो मार-मार के और डाँट-डपट के पढ़ाया जाता है ना, उस तरह नहीं पढ़ाना चाहिए, उससे वो बच्चों के लिए ठीक नहीं होता। वो जो उसके साथ एक ट्रॉमा अटैच हो जाता है, तो डाँट के और मार के जो है ना कुरान को नहीं पढ़ाना चाहिए। छोटे बच्चे होते हैं, बहुत नाज़ुक होते हैं, सेंसिटिव होते हैं। उनको जो है वो कुरान बिल्कुल प्यार-प्यार से ही पढ़ाना चाहिए। हाँ, ये है कि उनको कुछ एटिकेट्स बताएँ, मदर्स भी बताएँ, क्योंकि जब माँ-बाप एम्फेसिस देते हैं एक बात का, तो वो बच्चे जो हैं उसको सीखते ही सीखते हैं। तो एक ये चीज़ है ना, जब माँ-बाप एक को देखते हैं कुरान पढ़ते हुए, छोटे बच्चों को आप देखें नमाज़ को फ़ॉलो करते हैं। जैसे हम नमाज़ पढ़ते हैं तो वो भी फ़ौरन नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं। हम तस्बीह पकड़ते हैं तो वो भी हाथ में तस्बीह पकड़ते हैं। अगर हम रिमोट और फ़ोन पकड़ते हैं ना, तो वो भी रिमोट और फ़ोन पकड़ते हैं। वो भी फ़ोन में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाते हैं। लेकिन अगर वो देखते हैं कि कोई तस्बीह पकड़ रहा है या नमाज़ पढ़ रहा है, तो उसमें भी वो उसी तरह ही पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर देखेंगे हम खुद कुरान पढ़ रहे हैं या पढ़ते हैं, तो उनका भी वैसे ही इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। कई छोटे बच्चे ऐसे होते हैं, वो खोल के जब नमाज़ के बाद जैसे बैठे होते हैं, तो वो खुद ही ऐसे कुरान को खोलते हैं, और अगर खुद पढ़ रहे हैं पेरेंट्स तो खुद साथ होके, तो खुद उन पढ़ा नहीं आता, लेकिन वो एक आवाज़ निकालते हैं, ऐसे करते हैं, यानी कि वो कॉपी कर रहे होते हैं कि मैं भी पढ़ रहा हूँ। तो उससे बच्चों में मोहब्बत पैदा हो जाती है। तो शुरू से ही जब वो जो चीज़ देखते हैं ना, उसको कॉपी करते हैं और उसी को फिर फ़ॉलो करने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम खुद भी पढ़ें, तो उससे बच्चों में भी वो चीज़ इंशाअल्लाह ताला पैदा होगी। फिर कहा कि खलकुल इंसान, कि उसी ने इंसान को बनाया। तो इंसान क्या है? वो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की खलाकी है ना, मास्टरपीस है। टॉप ऑफ ऑल द मखलूक है जो अल्लाह ताला ने बनाई। और इस इंसान को भी अल्लाह ताला ने क्या किया कि एक तो इंसान की रूह बनाई, जो और फिर रूह के साथ एक जो है ना वो उसको इल्म दिया। रूह जो होती है ना वो फ़ितरत के साथ चलती है, यानी उसके अंदर जो फ़ितरत है उसके मुताबिक वो चलती है। और जो इल्म है वो ये है कि रूह जो है उसकी जो फ़ितरत उस इल्म को इस्तेमाल करती है, तो वो रहमान की रहमत से है, ठीक है? तो इंसान को इंसान बनाने वाला सिर्फ़ एक ही किताब है और वो कुरान है। तो अल्लाह ताला ने तो फ़रमाया इन्नी जाइलु लकुम खलीफ़ा,
کہ میری रहमत کے ذریعے سے تمہیں سکھایا اور تم سب سیکھتے تھے اور میں نے تم لوگوں کو یہاں کا خلیفہ بنایا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں یہاں کی اتھارٹی دے دی کہ ہم خود بھی سیکھیں اور پھر اوروں کو بھی سکھائیں۔ اور پھر کہا علّمہ البیان کہ میں نے تمہیں بیان سکھایا، یعنی کہ لینگویج سکھائی۔ اور لینگویج جو ہے وہ اس طرح ہوتی ہے کہ انسان جو ہوتے ہیں نا وہ یہ لینگویج کا یوز کرتے ہیں نا، چرند پرند تو نہیں کرتے۔ اور یہ ایوولوشنری جو سائنٹسٹ ہوتے تھے ان کے لیے بھی یہ بات سمجھنی بڑی ڈیفیکلٹ ہے۔ وہ یہ اس بات سے بڑے وہ ہوتے ہیں کہ ہاں یہ لینگویج جو ہے کہ ایوولوشن تو وہ کہہ دیتے ہیں ہو گئی انسان کی، لیکن وہ وہاں پر ان کو کچھ سمجھ نہیں آتی جب یہ کہتے ہیں کہ انسانوں نے لینگویج کہاں سے سیکھی۔ ان کو اس بات کا کچھ سمجھ نہیں ہے کہ کہاں سے سیکھی یہ بلاغت کہاں سے آئی، کیونکہ ایوولوشن میں وہ چیز یہ تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ ان کے فزیکل پارٹس ایسے ہو گئے ایوولوشن میں، یا یہ ہو گیا یوں یوں چینج ہوا ضرورت کے تحت ان کی یہ چیزیں ایسے چینج ہو گئی، لیکن جب وہ کہتے ہیں فصاحت اور بلاغت یہ لینگویج کہاں سے سیکھی؟ جانوروں میں تو کوئی لینگویج یوز نہیں ہوتی ہے، وے آف کمیونیکیشن ہوتا ہے ان کے اندر، لیکن وہ کوئی ورڈس تو ایسا اس طرح نہیں بولتے۔ اور بعد میں انہوں نے بہت ساری کوششیں بھی کی جانوروں کو لینگویجز سکھانے کی، لیکن کچھ ورڈس کے علاوہ وہ زیادہ نہیں سیکھ سکے۔ تو اس لیے وہ بھی اس پہ بالکل خاموش ہیں، اور ان کی پھر اس وقت ختم ہو جاتی ہے بات کہ ہاں ایسے کچھ ہوا ہے، کہ کیسے یہ ہو گئی۔ اور اتنی جو ہے ایلوکوینٹ اسپیچ کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے۔ سورہ بقرہ میں تو آیا کہ یہ تو گفٹ آف اسپیچ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو میں نے تمہیں کلام سکھایا ہے، یہ اس کو تو استعمال کرو تم، اور کس چیز کے لیے استعمال کرو کہ اللہ کے قرآن کو پھیلانے کے لیے استعمال کرو، کہ بہترین بات وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی بات ہے۔ اگر آپ اپنی زبان کو اس چیز کے لیے استعمال کریں کہ اللہ کی بات آگے کرنے کے لیے بیان کے لیے استعمال کریں، تو اس سے بہتر آپ کی زبان کا استعمال کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے بہت ہمیں بھی ضروری ہے کہ ہم خود بھی سیکھیں اور قرآن اور پھر آگے بھی کچھ سکھائیں، کیونکہ یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے، اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کا طریقہ یہی ہے۔ سائنٹسٹ یہ تو مانتے ہیں نا کہ یہ پروٹو ٹنگ ہے، جو یعنی کہ تمام زبانیں ایک ہی زبان سے نکلی ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن ان آئیڈیاز کو مطلب ساری اور پھر ڈفرینٹ ڈفرینٹ لینگویجز بن گئی، تو کسی کی بھی لینگویج کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے کہ سب کی لینگویج جو ہے وہ بہترین ہوتی ہے۔ ہاں یہ ہے کہ ڈفرینٹ لینگویجز میں ڈفرینٹ ورڈز ہیں، عربک میں بہت فصاحت ہے اور ایک ایک ورڈ کے بہت بہت میننگز ہیں، اس طرح بہت اور لینگویجز میں ہمیں نہیں ملتے۔ تو لیکن یہ ہے کہ کیسے انسان آرٹیکولیٹ کرتا ہے، کیسے اپنے آئیڈیاز کو ورڈز میں ڈالتا ہے، کس طرح وہ بیان کرتا ہے، تو وہ سب اس سے جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ خلاقی کا پتہ لگتا ہے۔ اور یہ بھی دیکھیں نا، یہ سائنٹسٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ تو تھیوری آف ایوولوشن ہے اور ایک تھیوری آف اسپیشل کریشن ہے۔ تو لینگویج کے اوپر آ کے وہ اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ ہاں پروبیبلی ہیومن بینگز آر سم اسپیشل کریشن۔ تو کہ یہ کیسے اتنا زیادہ ہو گیا نا، وہ ان کے پاس ایکسپلینیشن نہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہاں پر آیا 5 میں کہا کہ سورج اور چاند ایک حساب کے پابند ہیں، یعنی کہ کیا ہے کہ یحسبان، یعنی کہ ایک اس میں کیلکولیشن سے چلتے ہیں، چاند بھی اور سورج بھی، اور کئی احکامات ہیں جو قمری سالوں کے ساتھ اٹیچڈ ہیں، ہر کوئی اپنی اپنی جگہ پہ اپنے اپنے آربٹ میں جو ہے نا وہ گھوم رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی سے۔ اور حسبان جو ہے نا اس کو عذاب کے لیے بھی کیا کہا جاتا ہے کہ جو انسان کے لیے اس سے جو گناہ ہو جاتے ہیں نا اس کا حساب کیا جائے گا۔ کچھ اس کی یہ تشریح بھی کرتے ہیں کہ چاند اور سورج بھی حساب کے لیے تیار ہیں، لیکن زیادہ صحیح اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ اپنے اپنے آربٹ میں گھوم رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بیلنس ان کے اندر بنایا ہے، ایک حکم ان کے اوپر لگایا ہے، ایک ان کا کام لگایا ہے، اور وہ اسی چیز کے ساتھ ایک پریسائز کیلکولیشن کے ساتھ وہ اس طرح کر رہے ہیں۔ اور سملرلی اٹ گوز ود نجم اور شجر، یعنی تارے اور درخت سب سجدہ ریز ہیں، کہ کیا کہا کہ کچھ لوگوں نے نجم کی یہاں پر جو ہے نا ٹرانسلیشن میں گھاس بھی کہا گیا، گھاس اور درخت، لیکن نجم کی موسٹلی تارے آتا ہے، تو تارے بھی کہ وہ پروسٹریٹ کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اور جو ہے وہ سجدہ ریز ہیں۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کریکٹرسٹک بتایا، اور پھر آسمان کا کیا بتایا کہ آسمان کو اس نے بلند کیا اور میزان میزان قائم کر دیا۔ پہلا میزان جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا وہ یہ ہے کہ آسمان کو بلند کیا اور میزان قائم کیا، یعنی کہ ایک کاسمک بیلنس ہے، مختلف سٹارز ہیں جو ایک دوسرے کو افیکٹ کرتے ہیں۔ انسان دیکھیں نا، انسان کے تو یہ جتنے بھی یونیورسل لاز ہیں اس کو انسان تو نہیں چینج کر سکتا، لا آف گریوٹی ہے اس کو کچھ کر نہیں سکتا، صرف اس کو جان سکتا ہے کہ لا آف گریوٹی ہے۔ اسی طرح اسپیڈ آف لائٹ ہے، اس کو کوئی آلٹر تو نہیں کر سکتا، ہاں یہ پتا ہے کہ اسپیڈ آف لائٹ ہے، اگر انسان کے بس میں ہو وہ تو کہہ دے اسپیڈ آف لائٹ تو اتنی ہے اور ہم اب چینج کر کے اس کو اتنی کر رہے ہیں، اور اس طرح کرنے کی وجہ سے ہم یہاں سے وہاں پہنچ کے، نو وی کین ناٹ ڈو دیٹ، کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ اگر ایسے کریں تو دنیا تو تباہ ہو جائے گی نا، اور کر ہی نہیں سکتے، بس میں بھی نہیں ہے، تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اس نے کس طرح یہ آسمان کو اس طرح ایک بیلنس کے تحت، کاسمک بیلنس کے ساتھ جو ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اٹھایا ہے اور بنایا ہے۔
और फिर उसके बाद आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इसका तकाज़ा ये है कि तुम मीज़ान में खलल ना डालो। बाकायदा कहा कि तुम मीज़ान में खलल ना डालो, यानी कि यूनिवर्सल लॉ से अल्लाह सुब्हानहू तआला फ़ौरन जो है वो कहाँ आ गए? शरीयत के लॉज़ पे, यानी हुकूक व फ़राइज़ के बैलेंस पे आ गए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि ये हमने हमारे से बैलेंस सीखो, जैसे हमने इस दुनिया में एक बैलेंस क्रिएट किया है, तो तुम भी जो हो ना, ये जैसे यूनिवर्सल लॉज़ कभी रिडंडेंट नहीं होते, तो ऐसे जो इखलाकियात हैं और जो ये हमें वैल्यू सिस्टम बताया जाता है, ये भी कभी रिडंडेंट नहीं होता। वैल्यू सिस्टम तो हमेशा वैसा ही रहता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का वो उसमें भी एक बैलेंस का तकाज़ा है, यानी हकूक़ व फ़राइज़ का एक बैलेंस है जो कुरान हमें सिखाता है। मेल और फीमेल के रोल हैं जो बताया जाता है। इस्लाम में देखा हमेशा अदल की बात होती है, बैलेंस की बात होती है, कभी इक्वालिटी की बात नहीं होती। इक्वालिटी की बात नहीं, इट्स अ थिंग ऑफ बैलेंस, कि बैलेंस कैसे आपने क्रिएट करना है। इक्वालिटी ये है कि अगर फ़र्ज़ करें, अगर आसमान में गैसेज़ हैं तो एक ही तरह की हों, यानी हर अगर 20% है तो 20%, 20%, 20% हर गैस 20% होगी। नहीं, ऐसे नहीं है। ऑक्सीजन की कितनी ज़रूरत है वो उतने परसेंट होगी, फिर कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी है उतनी होगी। जो गैसेज़ कम यूज़ होती हैं, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ये वो उनकी और रेशो कम, कम, कम होगी, तो वो एक बैलेंस क्रिएट करती हैं। उनसे एक बैलेंस है, वो इंटरडिपेंडेंट होती हैं एक-दूसरे के ऊपर, तो उसको बोलते हैं कि इंटरडिपेंडेंस के साथ बैलेंस आता है। जैसे मेल एंड फीमेल का रोल है, तो दे मे नॉट बी इक्वल, और एक कवाम बनाया है अल्लाह ताला ने मर्द को हमारे ऊपर, तो एक स्टेप ऊपर है, तो उसमें क्या है कि एक बैलेंस कायम करना है कि आप आपके एक ऊपर होने से एक बैलेंस कायम होगा एक फैमिली में। तो जो बैलेंस और तवाज़ुन है, इसी तरह ही जो हकूक़ और फ़राइज़ का तवाज़ुन है, वो हमने देखना है कि किसका कितना हक़ है हमारे पे, हमने उसके हिसाब से उसको लेके जाना है। जैसे माँ-बाप का हक़ कितना है, शौहर का हक़ कितना है, बच्चों का हक़ कितना है, फिर रिश्तेदारों का है, फिर उनसे जाने उसके बाद रिश्तेदारों के बाद यतीमों, मिस्कीनों, और इस तरह करके आता है, कैटेगराइज़ किया गया है कि किस तरह है। तो वो जो चीज़ है ना, वो एक बैलेंस क्रिएट करती है। अब ये नहीं हो सकता अगर आप अपने माँ-बाप और बच्चों को छोड़ के सबसे ज़्यादा आपकी हमदर्दी जो है ह्यूमैनिटेरियन कॉज़ेज़ पे हो जाए, और आप कहें मैं तो सब के सब पैसे जो हूँ वो ह्यूमैनिटेरियन कॉज़ेज़ में दे दूँगी, और इस वक़्त दूसरों को दे दूँगी, और घर के अंदर खाने में भी कुछ नहीं। नो, तो अभी बैलेंस तो नहीं हुआ ना। तो वो इस तरह का चीज़ है कि बैलेंस उनके राइट्स के हिसाब से, हुकूक व फ़राइज़ के बैलेंस के साथ ही करना है। वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हम सीखें और इंसाफ़ करें, और फिर वही तीसरी बात की कि आया 9 में कि इंसाफ़ के साथ ठीक-ठीक तोलो और तराज़ू में डंडी ना मारो। और ये जो तराज़ू की डंडी है, ये एक तो वो है ना जो तजारत में तराजू में डंडी होती है। एक इसमें ये बात है कि हमारे जो हम दूसरों के राइट्स हैं वो ना मारें। ये शरीयत का तवाज़ुन इसके अंदर आ जाता है कि अल्लाह ताला ने कहा कि सूरज और चाँद जो है ना वो बराबर तो नहीं हो सकते। एक-दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है ना, हत्ता कि सूरज जाता है तो चाँद आता है, और चाँद रात को होता है, सूरज दिन को होता है। हमारे लिए दोनों एसेंशियल हैं, बट उनका अगर आप साइज़ देखें, उनका ऑर्बिट देखें, उनकी हकीकत देखें, तो पता लगता है चाँद तो सूरज से रोशनी ले रहा है और बीच में ज़मीन घूम रही है। तो वो एक बैलेंस है। तो इस्लाम अदल की बात करता है, और वो सिखाता है हमें कि यही अदल हम अपने ज़िंदगियों में सीखें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बैलेंस बनाया ना, 3 तरह के बैलेंस का यहाँ पर ज़िक्र है। पहला तो कॉस्मिक बैलेंस है, जो स्पेस में है और इकोसिस्टम में है, और वो वाला बैलेंस है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाया गया, और उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो तुम तो वहाँ तक तो पहुँच ही नहीं सकते। जिन जाते हैं स्पेस में, और अब हम कुछ ना कुछ स्पेस में जाते हैं, लेकिन इतनी पहुँच नहीं है कि हम वहाँ जाकर कुछ और करें, सिर्फ़ हम उसको अभी जान ही रहे हैं। दूसरा है इकोसिस्टम का बैलेंस। अब इकोसिस्टम के बैलेंस को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उसको ना तुम छेड़ो। इकोसिस्टम में यानी जो हम फ़साद फैला रहे हैं, जो यहाँ पर जिसकी वज़ह से सारा क्लाइमेट चेंज आ रहा है, कभी तितलियाँ मर रही हैं, कभी कोई स्पीशीज़ जो है वो आप कह रहे हैं कि हो ख़त्म हो रही हैं, जैसे स्पीशीज़ जो है एलिमिनेट हो रही हैं वो। तो ये जो इतनी बायोडायवर्सिटी है, सब एक-दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। इतनी स्पीशीज़ हैं कि 1 ट्रिलियन स्पीशीज़ हैं ज़मीन पर, और वो क्या है कि एक फूड चेन उसके ऊपर जो है ना, वो फूड चेन के साथ वो उनका होना या ना होना एक-दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होता है। तो ये जो अनब्रिडल्ड कंज़्यूमरिज़्म है ना, तो ये एक जो एम्बिशियस है, ये एम्बिशन जो है, ये वेस्टर्न वर्ल्ड का जो एम्बिशन है, इसकी वज़ह से क्या होता है? इसकी वजह से ये ना कोलेटरल डैमेज में दूसरी मखलूक़ात तबाह होती हैं, जो हथियार ये यूज़ करते हैं, उसकी वजह से पूरी एनवायरनमेंट इफ़ेक्ट होती है, और उस एनवायरनमेंट के इफ़ेक्ट होने से दूसरे और पौधे और दूसरी मखलूक़ात और जानवर कहीं-कहीं जो है वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं, कहीं समंदर में जानवर मर रहे हैं, कहीं हम देख रहे हैं कहीं और एक्सटिंक्ट हो गए हैं। तो ये जो
इस चीज़ का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि सिर्फ़ तुम सब मख़लूक़ात का ख़्याल रखो। सिर्फ़ ये मत सोचो कि तुम इंसान हो, तो तुम्हें ही सिर्फ़ खाना-पीना हर चीज़ चाहिए और अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए और अपनी चीज़ों को इस्तेमाल की चीज़ों को बढ़ाने के लिए तुम दूसरे जो जानवर और मख़लूक़ात हैं, उन पे ज़ुल्म करते रहो। ये मना किया गया है कि इसी के ये किया जाए जैसे हाँ, यहाँ पे जानवरों की खालों का क्या-क्या इस्तेमाल होता है, तो उस चीज़ से मना किया गया कि फ़साद ना फैलाएँ। अच्छा जी, अब आया 10 में आया कि ज़मीन को इसने सब मख़लूक़ात के लिए बनाया है, ये वाली बात कि मैंने कहा ना और मख़लूक़ात की का भी केयर रखना चाहिए कि ज़मीन तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबके लिए बनाई है ना, सबको उसको यूज़ करना है। आप सिर्फ़ अपने बारे में सोच-सोच के उसको मिसयूज़ मत करें। फिर आया 11 है, इसमें हर तरह के बकसरत लज़ीज़ फल हैं, खजूर के दरख्त हैं जिनके फल ग़िलाफ़ों में लिपटे हुए हैं। 12 तरह-तरह के गल्ले हैं जिनमें भूसा भी होता है और दाना भी। तो अल्लाह ताला ने ज़मीन में फल, मेवे, ग़ज़ाइयत, खूबसूरती सब कुछ बनाया है और इनसे ना इस पे खूबसूरती है इन फलों में और मेवों में, इनमें दवा भी है। जैसे रोज़ है तो उससे हम गुलकंद भी बना लेते हैं। ठीक है? और जितने भी फल फ्रूट हैं उनसे कितनी विटामिन्स निकलती हैं, ड्राई फ्रूट से कितनी ज़्यादा हमें विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं ना। तो ये सब एक पूरी साइंस है, उसका बैलेंस है और भी जितने पौधे हैं उनके अंदर हर बीमारी का इलाज भी उनके अंदर है, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर बनाया हमारे लिए। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी सारी खल्लाक़ी को बता के, अपनी सब चीज़ों को बता के क्या कहा? बस ए जिन्नो इंस तुम अपने रब की किन-किन नेमतों को झुटलाओगे? तो यहाँ पर अब ये पहली दफ़ा यूज़ हो गया फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कि तुम अपनी किस-किस रब की नेमत को झुटलाओगे। तो यही बात जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे आप कई दफ़ा आप जो थे वो जिन्नों से आप जो है वो हम कलाम भी हुए और गए भी और आपने मक्का से बाहर आपने बताया भी कि मैं जो था वो जो था ये हदीस में है जाबिर बिन अब्दुल्ला ने बताया कि लैलतुल जिन्न में से एक रात थी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों की तरफ तशरीफ़ लेकर गए थे। और आप मक्का में थे और आपकी कई मुलाकातें जिन्नों से साबित भी हैं। कई दफ़ा मिलने गए और फरमाया कि मैंने उन पर सूरह रहमान की तिलावत फरमाई। तो फिर उन्होंने तुम लोगों के मुकाबले में बहुत ही अच्छा जवाब दिया। और जब मैंने उन्हें कहा फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तो उन्होंने जवाब दिया ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फ़लकल हम्द कि ए हमारे रब हम तेरी किसी नेमत का इनकार नहीं करते और कुल शुक्र और तारीफ़ तेरे ही लिए है। तो ये जवाब जिन्होंने दिया था और नबी पाक ने तारीफ़ की कि उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया। तो हम भी सवाब हासिल करने की ख़ातिर कोशिश करेंगे कि हर दफ़ा ये जवाब हम रिपीट करें। इससे ये वो जवाब हमें याद भी हो सकता है, जब हम पढ़ें तो हम इसका जवाब दे भी सकते हैं। तो ये कोई ऐसे नहीं है कि आपने ज़रूर ये जवाब देना है, बट ये है कि इससे आप हमारे सवाब हासिल करने का तरीका है। बस इससे ये है कि हमें वो जवाब आ जाएगा, एक चीज़ जिसकी तारीफ़ हमारे नबी ने की है वो हम सीखना चाहेंगे। और ये होगा कि हम लोग उसका जवाब देंगे तो हमें भी उसका मिलेगा, अजर मिलेगा। आप लोग चाहें तो जवाब दे सकते हैं साथ के साथ इसका ये वर्ड है ला बिशैइम मिन नियामिका रब्बना नुकज़्ज़िब फ़लकल हम्द। ला बिशैइम यानी किसी भी चीज़ का मिन नियामिका आपकी नेमत में से रब्बाना ए हमारे रब नुकज़्ज़िबू हम इनकार करते फ़लकल हम्द और कुल तारीफ़ और शुक्र तेरे ही लिए है। अच्छा जी, तो अब क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कहा कि झुटलाने की बात जहाँ तक आएगी, तो कहा कि कोई एक सबूत लाओ, तुम कैसे झुटलाओगे? इसको झुटला कैसे सकते हो? तो इस तरह बार-बार ये रेपिटिटिवली जब ये सूरत में भी या जब कुरान में भी कोई चीज़ रेपिटिटिवली आती है ना, तो उससे क्या होता है कि रेपिटेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। कई दफ़ा कई लोग कहते हैं कुरान में इतनी दफ़ा बातें रिपीट क्यों होती हैं? ये वो लोग होते हैं जिनको खुद समझ नहीं होती, जिन्होंने डिग इन नहीं किया होता, जिन्होंने इल्म नहीं हासिल किया होता। अगर आप लेटेस्ट न्यूरो साइंसेज़ के बारे में पढ़ें ना तो आपको पता चले कि रेपिटेशन कितनी इम्पोर्टेंट है कि अगर कोई आपके अंदर सेल्फ रिवॉल्यूशन आपने लानी है ना, तो आप जो है वो रेपिटेशन करें। वो आपसे कहते हैं कि बड़ी माइंड चेंजिंग टेक्निक्स है कि अगर आप एक चीज़ को रिपीट करें तो आपकी मसल मेमोरी जो है वो उससे डेवलप हो जाती है और उसी तरह आपको वो फिर रिएक्ट करती है। अगर आपने अपने इवन वो ये कहते हैं कि अगर आपने अपना गुस्सा कंट्रोल करना है तो लाइक आप 50 टाइम्स कहें कि मैं गुस्सा नहीं करूँगी, मैं गुस्सा नहीं करूँगी, मैं गुस्सा नहीं करूँगी। या गुस्सा आए तो फिर आप कहें मैं गुस्सा नहीं करूँगी, रिपीट इट अगेन एंड अगेन एंड अगेन।
تاکہ آپ کو پتا ہو کہ میں نے یہ نہیں کرنا۔ 50 ٹائمز تو نہیں، کم از کم 31 ٹائمز جس طرح یہاں پر ذکر آیا اتنی دفعہ تو ہم ضرور کر لیں، لیکن یہ ہے کہ اس سے آپ کی مسل میموری ڈیولپ ہوتی ہے۔ ایون اگر آپ دیکھیں ٹائیکوانڈو وغیرہ کی جو ٹیکنیک ہے یہاں پر سکھایا بچوں کو سکھائے جاتے ہیں ٹائیکوانڈو، تو وہ ایک خاص قسم کے بس صرف بچوں کو سکھا رہے ہوتے ہیں موومنٹس کہ آپ ڈیلی ریپیٹ کرا رہے ہوتے ہیں موومنٹس، ایسے اور ایسے اور ایسے آپ نے موو کرنے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ بس ریپیٹیشن ہے، ابھی ہم ان کو فائٹ تو نہیں سکھا رہے، وہ ریپیٹیٹو موومنٹ جو ہوتی ہیں نا وہ ان کی مسل میموری میں چلی جاتی ہیں، اور جب وہ ریئل فائٹ میں آتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی ان کی باڈی اس سے اس طرح سے ریئیکٹ کرتی ہے، اور وہ ریئیکٹ کر کے اس سے پھر ان کی فائٹ جنریٹ ہو جاتی ہے، اور وہ جو بھی پروٹیکٹیو میکانزم ہے وہ اس وقت افیکٹو ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی بات ہے اس میں، اور یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں نا یہاں پر کہا کہ کس کس چیز کا انکار کرو گے، کہ اپنی خلاقی بتائی کہ ہماری کاسمک تم دیکھو، اور ہماری دنیا کی نعمت، ہماری اسپیس کی نعمت، ہماری دنیا کی نعمت ہم دیکھو، اور انسان کو دیکھو کیسا ہم نے بیان دیا، کیسا اس کو پیدا کیا، کس طرح کا ہم نے بنایا، ان چیزوں کو تم دیکھو پوری دنیا میں جو ہم نے بنائی، اور یہ اللہ کی خلاقی ہے، اور تم کن دیوی دیوتاؤں کو پوج رہے ہو۔ یہ چیلنج کیا نا اللہ تعالیٰ نے، بار بار کفار مکہ کو چیلنج کیا اور بار بار ریپیٹیٹیولی بات کی، تو یہ ریپیٹیٹیولی جب ان کو اگین اینڈ اگین کہا تم کیا کر رہے ہو، تم کیا کر رہے ہو، تم کن کی پوجا کر رہے ہو، تم کن پہ شرک کر رہے ہو، تم اللہ سے شرک کر رہے ہو، تو اگین اینڈ اگین اینڈ اگین ریپیٹ کرنے سے انسان ایک بار سوچنے لگتا ہے کہ اچھا ان کا بھی کیسے مائنڈ پھر جو تھا سلولی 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 چینج ہو گیا۔ اور پھر کفار وہی کفار مکہ تھے جو سارے موسٹ آف دیم ان میں سے اسلام جو ہے وہ لے آئے، اور پھر وہی لوگ جو اسلام کے خلاف تھے وہ اسلام کے ساتھ ہو گئے۔ کیسے خالد بن ولید نے غزوہ احد میں آئے تھے اور ہمیں کس طرح ان کی وجہ سے مشکل اٹھانی پڑ گئی تھی، اور کیسے وہی خالد بن ولید بعد میں سیف اللہ کے نام سے مشہور ہوئے، اور کتنی انہوں نے جنگیں لڑی مسلمانوں کے لیے۔ تو یہی ریپیٹیشن جو ہے نا یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، اور اس کے لیے جو اسلام ہے نا وہ ویسے بھی سافٹ ریولوشن چاہتا ہے، وہ کوئی انقلاب کی بات تو کرتا ہی نہیں ہے، کہ انقلاب تو کہتا ہے نا اٹھاؤ چیز اور پھینکو باہر، اور ایک دم بس جیسے یہ فرینچ ریولوشن ہوئی تھی، تو فرینچ ریولوشن میں پھر کیا ہوا تھا، ہمیشہ کاؤنٹر ریولوشن ہوتی ہے، ان کے ایرسٹوکریٹس کے خلاف پھر لوگ کھڑے ہو گئے تھے، تو کتنے نقصان ہوئے تھے جانوں کے۔ اسلام جو ہے وہ اصلاح کی بات کرتا ہے، کیونکہ اصلاح جو ہے وہ کیسے ہوتی ہے، وہ نرمی سے ہوتی ہے، محبت سے ہوتی ہے، خیر خواہی سے ہوتی ہے، ہمدردی سے ہوتی ہے، صبر سے ہوتی ہے، اور اصلاح کے لیے ایک ایسا انسان چاہیے جو خود بھی ٹھیک ہو۔ اگر کرسی اٹھا کے آپ سے کہیں جی انقلاب آیا کرسی اٹھاؤ، کرسی خراب ہو گیا، آپ کو اٹھاؤ باہر پھینک دو، اور ایک کرسی خراب ہوئی آپ کو اس کو ٹھیک کرو، اس کو خود ہی محنت کیسے لگے گی، ٹھیک کرنے میں لگے گی نا، اس کو محنت کر کے ٹھیک کیا، تو یہ اصلاح کا کام ہے کہ جو غلط کر رہے ہیں ان کو ٹھیک کرو، اس میں محنت لگے گی، آہستہ آہستہ ٹائم لگے گا، اٹھا کے پھینک نہیں دینا ان لوگوں کو جو صحیح کام نہیں کرے، تو ان کو محنت کرو آہستہ آہستہ صبر سے۔ اچھا جی، پھر آیا 14 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا انسان کو اس نے ٹھیکری جیسے سوکھے سڑے ہوئے گارے سے بنایا۔ یہ جو ورڈ ہے نا سلسالن کالفخار، یہ ایسی سوکھی جو مٹی ہوتی ہے نا، اور جس میں سے پھر بعد میں کھنکنے کی آواز آنے لگ جاتی ہے، اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تخلیق کی۔ قرآن میں ڈفرینٹ جگہ پہ انسان کی تخلیق کا ذکر ہے، ایک تو پہلے تراب ہے جس کو مٹی یا خاک کہتے ہیں، پھر تین ہے جو کہ گارا گارا ہوتا ہے، اور گارے والی گیلی مٹی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، پھر تین لازب ہے وہ جو لیس دار گارا ہوتا ہے، پھر ایک ہے حمام مسنون، وہ گارا ہوتا ہے جس کے اندر بو پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر یہ ہے سلسالن من ہم حمام مسنون کل فخار، یعنی وہ سڑا ہوا گارا جو سوکھنے کے بعد پکی ہوئی مٹی کے ٹھیکرے جیسا ہو جاتا ہے، اور پھر کیا بنا بشر جو مٹی سے بنایا گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔ تو بہت سی صورتوں میں ہمیں ذکر ملتا ہے، سورہ آل عمران میں، سورہ سجدہ میں، سورہ صافات میں ہمیں اس کا بیان ملتا ہے، سورہ سواد میں ملتا ہے، ٹھیک ہے، سورہ سجدہ کے علاوہ سورہ حج میں بھی ملتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بہت جگہوں پہ انسان کی تخلیق کے بارے میں بتایا کہ اس کو کیسے پیدا کیا، تو انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے مٹی سے پیدا کیا، اور پھر کیونکہ یہ جو صورت ہے نا اس میں دونوں انسانوں اور جنوں دونوں کے لیے کمبائنڈ ہے، اور دونوں کا ذکر اس کے اندر ہے، اور یہ دونوں کو ایڈریس کر رہی ہے، کیونکہ یہ دونوں ایسی مخلوقیں ہیں، مطلب شرک کرنے والی تو یہی مخلوقیں ہیں، کیونکہ یہ دونوں ایسی مخلوقیں ہیں کون سی ہیں جن کا حساب کتاب ہوگا، ان کو جنت جہنم دوزخ والی بات اور ان کے جو ہے نا ان کے ساتھ ہوگی، تو اس لیے دونوں مخلوقات کو یہاں پر جو ہے ایڈریس کیا گیا، اور جب ذکر آیا انسان کا تو ساتھ ہی پر ذکر آیا جنوں کا، اور جن کو آگ کی لپیٹ سے پیدا کیا، اور یہ کیسی آگ ہے، یہ ایسی آگ نہیں ہے جسے ہم لوگ جو ہے
मट्टी जलाते कोई जलाने के काम आती है, एक इनविजिबल आग है। और इनविजिबल आग का एक इसका एक अपना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसकी एक फॉर्म बनाई है कि ऐसी जो इनविजिबल जो डेफिनेटिव फॉर्म उसकी नहीं होती। बहुत सी सिफात जिन्नों की होती हैं, तो जैसे आग की कोई डेफिनेटिव फॉर्म नहीं होती, जिस तरह की होती है वो भी चेंज हो जाती है। तो जिन्नों में भी मे बी कुछ हमने सुना है, शायद सारे जिन नहीं, लेकिन कुछ जिन जो होते हैं अपनी फॉर्म चेंज कर सकते हैं। वो इंसानी शक्ल में आ सकते हैं, जानवरों की शक्ल में भी आ सकते हैं, उड़ भी सकते हैं, और हमें नहीं पता यहाँ हमारे इर्द-गिर्द भी अभी कोई जिन मौजूद हो, राइट? तो बहुत वो अपनी शेप भी चेंज कर सकते हैं। तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की एक ऐसी क्रिएशन है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया, एक को हमने मिट्टी से बनाया, मिट्टी तो सख्त होती है ना, और आग जो होती है वो सॉफ्ट होती है, और उससे पैदा किया है। और फिर उन दोनों को पैदा करने के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दोनों के लिए कहा कि फ़बिअज़्ज़ी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि फिर ऐ जिन्नो इंस तुम अपने रब की किन-किन अजाइब कुदरत को झुठलाओगे। देखिए, एक तो इसका यही मतलब है कि तुम कौन-कौन सी नेमतों और कुदरतों का इनकार करोगे। एक ये जो मौलाना मौदूदी ने ना डिफरेंट डिफरेंट इसके मीनिंग किए हैं, क्योंकि अरबिक में बहुत से मतलब होते हैं ना चीज़ों के। तो एक ये कहा कि किन अजाइब कुदरत ये कहा कि एक इंसान बनाया और एक जिन बनाए। तुम देखो अपनी तख्लीक, दोनों जिन अपनी तख्लीक को देखें, इंसान अपनी तख्लीक को देखें। इंसानों को भी जिन्नों के बारे में कुछ मालूमात है और जिन्नों को इंसानों के बारे में कुछ मालूमात है, तो दोनों को कंपेयर करो और देखो कि हमने कैसी-कैसी तख्लीकात बनाई। और फिर कहा, फिर वही बात की कि फ़बिअज़्ज़ी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और फिर हम उसके लिए क्या कहेंगे, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। अच्छा जी, फिर आया कि रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मग़रिबैन, यानी दोनों मशरिकों और दोनों मग़रिब, सब का मालिक व परवरदिगार। अब 2 मशरिक और 2 मग़रिब हैं, इसका मतलब ये है कि ऐसे मशरिक और मग़रिब, यानी जो सर्दियों और गर्मियों में जब डिफरेंट दिन हो जाते हैं ना, तो डिफरेंट टाइप पे सूरज ग़ुरूब होता है। डिफरेंट एक्सिस से अगर आप देखें ना, तो डिफरेंट उससे वो चेंज होता रहता है उसका एक्सिस, जिससे वो निकलता और जाता है। तो यानी कि जैसे-जैसे वो चेंज होता है, तो हर गुज़रते दिन के साथ जो ज़रा-सा उसके अंदर डेंट आता है, तो उस हर मशरिक़ और मग़रिब का अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है, वो मालिक है। जैसे सूरह मारिज में आया है कि रब्बुल मशारिक़ वल मग़ारिब, ठीक है? इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये भी इसके अंदर आता है। और फिर ये भी है कि पूरे साल के अंदर जो तुलू और ग़ुरूब हुए हैं, उस पूरे साल के अंदर जो एक ऑर्बिट उसका आया है और उसमें जो भी चेंजेज़ हुई हैं, उनका मालिक अल्लाह है। और तीसरा ये है कि दोनों मशरिकों और मग़रिबों का मालिक परवरदिगार ही है, और इसके दरमियान रहने वाली तमाम मख़लूक़ का मालिक भी वही है, और उसी की परवरिश के लिए ज़मीन पर सूरज के डूबने और निकलने का हुक्मियाना निज़ाम कायम किया है अल्लाह ताला ने। तो ये ज़िक्र यहाँ पर आ गया। और फिर क्या कहा कि वही मशरिक़ और मग़रिब का ज़िक्र करके फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहा कि फ़बिअज़्ज़ी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, के ए जिन्नो इंस तुम अपने रब की किन-किन कुदरतों को झुटलाओगे, अब किन-किन नेमतों का इनकार करोगे। ला बिशैइन मिन नियामिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। तो ये 2 जो मखलूक़ात हैं ना, शिर्क यानी कि जो जिन और इंस, इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे, उनका भी यही था कि वो जब नमरूद के पास गए थे, तो वो सूरज के देवता का अवतार अपने आप को कहता था ना, तो उसको आपने यही फ़रमाया था कि मेरा रब तो वो है जो सूरज को मशरिक़ से निकालता है, तुम मग़रिब से निकाल के दिखाओ। तो वो फिर उस वक़्त जो था, उसको कोई जवाब नहीं आया था। तो तब भी हमने ज़िक्र पढ़ा था अल्लाह सुब्हानहू तआला का, जो हज़रत इब्राहीम ने इस्तेमाल किया। अच्छा, आया 19 में आया है, मरजल बहरैनी यल्तक़ियान, यो 2 समंदरों को इसने छोड़ दिया कि बाहम मिल जाएँ। फिर भी इनके दरमियान एक पर्दा हाइल है जिससे वो तजावुज़ नहीं करते। अब समंदरों की बात कर दी कि अच्छा, मखलूक से आए और आसमान से आए और सितारों से, और फिर ज़मीन और इंसान और जिन की तख्लीक से अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहाँ आ गए? पानी के ऊपर के। अब समंदरों में देखो कि समंदरों में तुम ये देखो कि क्या कुदरत है अल्लाह ताला की, कि अल्लाह ने कहा कि 2 समंदरों को हमने बाहम मिल जाने और उनके दरमियान एक पर्दा हाइल है। यानी एक हम समंदर में जब पढ़ते हैं तो डिफरेंट लॉज़ है ना, हम पढ़ते हैं साइंटिफिक लॉज़, जो फिज़िकल लॉज़ है। एक ये कि मीठा पानी होता है, जो स्वीट वाटर स्ट्रीम होती है, फिर एक खारा पानी होता है। इवन ये कि कहते हैं कि जब जहाज़ गुज़रता है तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि एक साइड पे मीठा पानी होता है, एक तरफ खारा पानी होता है। फिर इसके अलावा जो डिफरेंट ये जो हाइल होते हैं, पर्दे, ये डेंसिटी के फ़र्क से भी होते हैं, ठीक है? और टेम्परेचर के फ़र्क से होते हैं। टेम्परेचर का फ़र्क में क्या होता है, हॉट वाटर करंट्स और कोल्ड वाटर करंट्स डिफरेंट होती हैं। ऊपर हॉट वाटर करंट्स जाती है, नीचे कोल्ड वाटर करंट्स जाती है। फिर ऐसे सॉल्ट के डिफरेंस डेंसिटी बनती है ना, जैसे सॉल्ट वाटर होता है, वो डिफरेंट होता है उसकी डिफरेंट डेंसिटी होती है सॉल्ट वाटर की।
تو وہ ایک طرف ہوتا ہے، اور جو کم سالٹ والٹ واٹر ہوتا ہے دوسری جگہ ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بس ایک بات کہہ دی، بینہم برزخن، برزخ کہہ کے چھوڑ دیا، یعنی کہ یہ سائنس کی بک تو نہیں ہے جو ہمیں ساری چیزیں بتائے گی نا، اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ کہہ دیا برزخ، کہ اب یہ ایک پردہ ہے، اب باقی تو سائنس کی کتابوں میں آپ کھولتے جائیں اور پڑھتے جائیں کہ عقلوں کو حیران کرنے والی باتیں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہمیں قرآن سے ملتی ہیں، کہ ہاں یہ قرآن میں کس طرح ذکر ہے، اور کس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں مطلب ہماری عقلوں کو قائل کیا ہے نا، ری وائر کیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ قدرت دیکھو، اور پھر کیا کیا اس نے تخلیق کیا، اور کیسے کیسے اس کی جو ہے سمندر کے اندر اب دیکھو کہ کیا کیا ہے، اور پھر وہی فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں اور قدرتوں کا انکار کرو گے، تو ہمارا جواب کیا ہے؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد۔ تو کوشش کر کے آپ لوگ بھی اس کو یاد کر لیں، اور اگر میرے ساتھ کہتے تو خیر اور بھی اچھا تھا۔ پھر کہا ان سمندروں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں، کہ اب موتی اور مونگے نکلتے ہیں، یہ بھی ایسے ہے کہ کیسے یہ کورل ریفس ہوتی ہیں نا، یہ کھارے پانی کے اندر بنتی ہیں۔ ایون یہ جو کورل ریفس ہوتی ہیں جن کے اندر یہ بنتے ہیں، لولو بنتے ہیں، یعنی موتی ہوتے ہیں اور مونگے ہوتے ہیں، یہ ان کا بڑا یونیک فنومینا ہے۔ کورل ریف سے تو سی کی ہیلتھ کا پتہ لگ جاتا ہے، کورل ریفس کو دیکھ کے انہیں پتہ لگ جاتا ہے کہ کیسا یہاں پہ سی کی ہیلتھ ہے، اور پھر اس کے اوپر بہت ڈپینڈنسی ہے، بہت سی مرین لائف اس کے اوپر ڈپینڈنٹ ہوتی ہے۔ جو بالکل ڈیپ کھارے پانی کے اندر کورل ریفس ہوتے ہیں نا، ان کی بھی ایک پوری سائنس ہے، اور کیسے اس ایک کے اندر ایک پانی کا قطرہ چلا جاتا ہے، اور اس کے سپی کے اندر، اور پھر وہ کتنے عرصے کے بعد اس میں سے وہ موتی بنتا ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے وہ بھی ایک خوبصورتی بنائی ہے، کیسے ہم کس چیز سے کیا کریٹ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، جیسے ڈائمنڈز بنتے ہیں کول کے اندر سخت پریشر کے بعد، تو وہ اللہ تعالیٰ کی خلاقی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیکھو اس کو تم، اور بس پھر وہی کہا فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کا انکار کرو گے، تو ہمارا جواب کیا ہے؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد۔ اور پھر آیت 24، اور یہ جہاز اسی کے ہیں جو سمندروں میں پہاڑوں کی طرح اونچے اٹھے ہوئے ہیں۔ اور پھر یہی کہا کہ سمندروں میں بھی تم جہاز دیکھو، اور جہاز کس کس چیز کے لیے یوز ہوتے ہیں؟ تفریح کے لیے یوز ہوتے ہیں، تجارت کے لیے یوز ہوتے ہیں، مہم جوئی کے لیے، ڈسکوریز ہوتی ہیں، واسکو ڈی گاما کے جہاز آپ نے دیکھیں کیسے ہیں، پھر لگژری کروز شپس آپ دیکھ لیں کتنی ہیں۔ تو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زنوق کو بنانی سکھائی، اور کیسے آپ کی کیسے ڈفرنٹ ڈینسٹی اس پہ ورک کرتی ہے، فزکس کا لا اپلائی ہوتا ہے، پتھر پھینکے تو زمین میں چلا جاتا ہے، اور ایسی ہیوج بڑے بڑے جو کروزز ہیں وہ کیسے اوپر فلوٹ کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا بنائے ہم نے تمہارے لیے کہ جاؤ تم اس کے اندر سے اور ایکسپلور کرو سمندروں کو، اور دیکھو اللہ کی خلاقی کو۔ اور پھر کہا کہ پھر فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ اے جن اور انس، تم اپنے رب کے کن کن احسانات کو جھٹلاؤ گے؟ تو کیا ہم کہیں گے لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد، اے ہمارے رب ہم تیری کسی بھی نعمت کا انکار نہیں کرتے، اور تمام شکر تیرے لیے ہی بجا لاتے ہیں۔ پھر فرمایا آیا 26 میں، ہر چیز جو زمین پر ہے فنا ہو جانے والی ہے، کہ پھر یہ سب باتیں بتا کے کیا کہا کہ یہ جو جتنی بھی چیزیں ہم نے تمہیں دنیا میں بتائی ہیں نا، کہ یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو، تم اس کی محبت میں اس کو دیکھ کے ان چیزوں کو اور ان کی خوبصورتی کو اور ہماری خلاقی کو دنیا کے اندر گم نہ ہو جانا۔ یہ گم ہونے کی جگہ نہیں ہے دنیا، یہ تو سب فنا ہو جانے والی چیز ہے، ختم ہو جائے گی ہر چیز، ایوری تھنگ ول پیرش، ہر جو ہے کمال کو زوال ہے۔ اور کیا فرمایا کہ اور صرف تیرے رب کی جلیل و کریم ذات ہی باقی رہنے والی ہے، کہ صرف جو ہے ربی کا ذوالجلال والاکرام، کہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات جو ہے واپس آ جائے گی۔ اور یہ جو ذوالجلال والاکرام ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ دعاؤں میں جو ہے وہ اس کو بہت بہت پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ کے اس نام کو۔ اور دیکھیں ہم نماز کے بعد بھی دعا پڑھتے ہیں نا، اللہم 3 دفعہ استغفار پڑھتے ہیں، استغفر اللہ، اور پھر اس کے بعد پڑھتے ہیں اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذل جلال والاکرام۔ اور یہ جب ہم نے پڑھنا ہے نا تو یا ذل جلال والاکرام پڑھنا ہے زبر کے ساتھ، ورنہ کئی لوگ ایسے ذل جلال والاکرام پڑھتے ہیں، تو ذل نہیں پڑھتے، جب ہم یا بولتے ہیں تو پھر جب نماز کے بعد پڑھ رہے ہیں نا تو پھر یا ذل جلال والاکرام بولنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہاں پر بھی اسی طرح ہم نے پڑھا، شبیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ سورہ رحمان میں یہ پڑھ کے کہ اس آیت کا مضمون اس میں کیا ہے، سورۃ القصص میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کل شیء بالغا الا وجہ لہ الحکیم والیہ ترجعون، کے سوائے ذات بارک کی ہر چیز ناپید ہونے والی ہے۔ پھر اپنے چہرے کی تعریف میں فرماتا ہے کہ وہ ذوالجلال ہے، یعنی اس قابل ہے کہ اس کی عزت کی جائے اور اس کا جاہ و جلال مانا جائے، اور اس کے احکام کی پوری اطاعت کی جائے، اس کے فرمان کی خلاف ورزی سے رکا جائے۔ تو یہ کہا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو بہت بہت دعاؤں میں بھی ہم استعمال کریں۔
اچھا جی۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ کو سفید موتی سے پیدا کیا ہے۔ اس کے دونوں تختے سیاہ یاقوت کے ہیں۔ اس کا علم نوری ہے، اس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے اور ہر روز 360 مرتبہ اسے دیکھتا ہے۔ ہر نگاہ پر کسی کی زندگی دیتا ہے اور مارتا ہے، اور کسی کو عزت اور ذلت دیتا ہے اور جو چاہے کرتا ہے۔ تفسیر ابن جرر طبری میں ہے۔ یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ذات ہے نا، وہ بہت بہت کام ایک ہی وقت میں کرنے والی ہے، بے شمار کام۔ اور جب یہ جو دنیا ہے اس کے اندر فنا نہیں ہو جانا تم نے، تم اللہ کی طرف جاؤ، اللہ کی طرف لگو، یعنی دنیا تو فنا ہو جائے گی، تم اس کے اندر گم مت ہو جاؤ، اس کو حاصل کرنے کی کوشش میں اپنی پوری زندگی مت گوا دینا، تم اللہ کو، اللہ کی خوشنودی میں زندگی گزارنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو باقی رہ جائے گی، اور یہی وہ وقت ہے جو آخرت میں کام آئے گا تمہارے۔ ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کی مصروفیات کے کاموں میں سے کہیں کسی کا گناہ بخش رہے ہیں، کہیں کسی کی مشکل دور کر رہے ہیں، کہیں کسی کی شان بلند کر رہے ہیں، اور کہیں کسی کو پست کر رہے ہیں۔ تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سائملٹینیسلی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ تمام کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا اب کیا آیا؟ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا، تم کا زبان پہ ہے، پس اے جن و انس تم اپنے رب پہ کن کن کمالات کو جھٹلاؤ گے؟ اب پھر وہی بات کی کہ جو اتنے کمال ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، کیسے جھٹاؤ گے؟ پھر ہمارا جواب وہی، لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد، اے ہمارے رب ہم تیری کسی نعمت کا انکار نہیں کرتے اور تمام تعریف تیرے لیے ہے۔ پھر وہی سوال کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 29 میں، زمینوں اور آسمانوں میں جو بھی ہیں سب اپنی حاجتیں اسی سے مانگ رہے ہیں، ہر آن وہ نئی شان میں ہے کہ ہر کوئی اس سے مانگتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر کسی کی ضرورتیں پوری کر رہا ہے، ہر وقت ایک وقت میں کئی کئی ضرورتیں، ہر آن میں نئی شان، اتنی ایکٹیویٹیز ہیں یہاں پر جو ایون آپ اسپیس میں جائیں تو ہر وقت کوئی نہ کوئی نئی گلیکسیز بن رہی ہیں، اسپیس ایکسپینڈ ہو رہی ہے اور نئی چیزیں وجود میں آ رہی ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں جو اسپیشیز ہیں 1 ٹریلین سے زیادہ، ان میں بھی نئی نئی وجود میں آ رہی ہیں۔ اور ہمارا تو حال ایسا ہے نا کہ اگر ہمیں غصہ آیا ہو تو ہمیں پھر سب پہ ہی غصہ آیا ہوتا ہے، مطلب گھر میں بھی اگر کوئی بات کرتا ہے ہم کہتے ہیں 1 منٹ رک جائے میرا موڈ خراب ہے۔ ایسے ہو سکتا ہے ہم کہیں ایک دفعہ ہمیں غصہ آیا ہے تو ہم ادھر سے ہم ایک سے پیار کریں اور ایک طرف پیار کریں اور ایک طرف غصہ کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دونوں کام کر رہے ہیں، ہر کام کر رہے ہیں، یعنی کہ ہر چیز ہے اللہ کے پاس، ہم لوگوں کی تو یہ بس کی بات ہی نہیں ہے۔ تو پھر وہی بات کہ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور ہم لا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ پھر فرمایا اے زمین 31 میں، اے زمین کے بوجھو عنقریب ہم تم سے باز پرس کرنے کے لیے فارغ ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ کہا کہ اب عنقریب یوم حساب آنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا زمین میں اتنے گم نہ ہو جانا، اللہ کی خلاقی دیکھو، اللہ کی طرف آؤ، اس کی طرف رجوع کرو، وہ تمہارا اصل مقام ہے۔ دنیا حاصل کرنا تمہارا مقام نہیں ہے، آخرت حاصل کرنا تمہارا مقام ہے۔ یہ سجائی ہے ہم نے دنیا، اس لیے سجائی ہے کہ تم اس کو دیکھ کے ہمیں یقین کرو، کیونکہ تمہیں غیب پہ علم ہو جائے، تمہیں ایک ثبوت مل جائے کہ ہاں اس کا کریٹر کوئی ہے، اور پھر تم ہمارے پہ یقین رکھو، اور کیونکہ تم نے آنا ہمارے پاس ہے، لوٹنا ہمارے پاس ہے، اور اس وقت کیا ہے کہ عنقریب پاس پرس کے لیے فارغ ہونے لگے ہیں، پھر دیکھ لیں گے کہ تم اپنے رب کی کن کن احسانات کو جھٹلاتے ہو۔ تو عنقریب یوم الحساب آنے والا ہے، تو یوم الحساب کیسے نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نعمت نعمت ہے بالکل، کیسے؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اللہ کی 100 حصے ہیں نعمتوں کے، ان میں سے صرف ایک حصہ دنیا میں ہے، باقی کے 99 حصے آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں۔ اور جو ہم جانور بھی اللہ تعالیٰ نے بنائے نا، ان کے جو ناخن ہوتے ہیں وہ بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کا بچہ جانور کا اٹھاتا ہے نا جانور، تو وہ ناخن ریٹریکٹ ہو جاتے ہیں، اپنے بچے کے لیے ناخن پیچھے چلے جاتے ہیں۔ ایسی ایسی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور نعمتیں ہمیں دنیا میں نظر آتی ہیں، تو آخرت میں یہ دیکھیں کتنی نعمتیں ہوں گی۔ اور جو لوگ محنت کرتے ہیں آخرت کے لیے، ان کے لیے تو بہت نعمت کا دن ہے کہ اس دن ان کی جو محنتیں وہ ختم ہو جائیں گی، اس کی ریوارڈ کا دن ہوگا، اس کے رزلٹ کا دن ہوگا۔ جو بچوں نے اچھی کلاس میں پڑھائی کی ہوتی ہے نا، رزلٹ والے دن بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، دعائیں کر رہے ہوتے ہیں ہم فرسٹ آئے، سیکنڈ آئے، ہماری کوئی پوزیشن آئے۔ مصیبت اسی کو پڑی ہوتی ہے جس نے پڑھائی نہیں کی ہوتی اور اس کو چانس ہوتا ہے میں فیل ہی نہ ہو جاؤں۔ تو جن لوگوں نے اپنی زندگیاں اللہ تعالیٰ کی خاطر کھپائی ہوتی ہیں، ان کے لیے تو بڑا نعمت کا دن ہے کہ آج ہمیں ریوارڈ ملے گا ان تمام نعمتوں کا انشاءاللہ۔ آیت 33 ہے، اے گروہ جن و انس، اگر تم زمین اور آسمان کی سرحدوں سے نکل کر بھاگ سکتے ہو تو بھاگ کے دیکھ لو، نہیں بھاگ سکتے، اس لیے اس کے لیے بڑا زور چاہیے۔
تو پھر کہہ دیا کیونکہ انسان تو دیکھیں نا اتنا اسپیس میں بھی جا نہیں سکتا، جاتا ہے دنیا میں گھومتا ہے، اسپیس میں جاتا ہے، سمندر میں بھی جاتا ہے، لیکن جنوں کی تو ریچ ہوتی ہے، وہ تو آسمانوں کے باہر تک جاتے ہیں، لیکن وہ بھی ایک اسپیسیفک حد تک ہی جا سکتے ہیں نا، کیونکہ جب اس سے زیادہ وہ اسپیس ٹریول کرتے ہیں تو اگر وہ ان خبریں لینے جاتے ہیں جو فرشتے احکامات لے کر آتے ہیں ان کی، تو پھر ایک شہاب ثاقب ان کا پیچھا کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا اللہ کے قدرت کے اندر سے تم انائلیٹ نہیں کر سکتے، تم جو ان کے احکامات میں سے نہیں نکل سکتے، اللہ کے اختیار سے تو تم نہیں نکل سکتے نا، ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتے ہو جتنا بھی چاہ لو، اللہ کے اختیار سے، اللہ کی اتھارٹی سے تم نہیں نکل سکتے۔ اب پھر وہی فرمایا کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور ہمارا جواب لا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور 35 میں بھاگنے کی کوشش کرو گے تو تم پر آگ کا شعلہ اور دھواں چھوڑ دیا جائے گا جس کا تم مقابلہ نہ کر سکو گے، وہی شہاب ثاقب کی بات کی، اور پھر وہی کہ اے جنو انسو اپنے رب کی کن کن قدرتوں کا انکار کرو گے، لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد، یا اللہ ہم تیری کسی بھی نعمت کا انکار نہیں کرتے اور تمام تعریفیں تیرے لیے ہی ہیں۔ 37 ہے، پھر کیا بنے گی اس وقت جب آسمان پھٹے گا اور لال چمڑے سرخ رنگ کا ہو جائے گا، یعنی کہ قیامت جب آ جائے گی پھر کیا بنے گا تمہارا، اس وقت کیسا رنگ بدل دے گا آسمان کا، کیسا سرخ ہو جائے گا، لال چمڑے کی طرح ہو جائے گا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور پھر فرمایا 39 میں اسی روز کسی انسان اور کسی جن سے اس کے گناہ پوچھنے کی ضرورت نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا پھر ضرورت نہیں ہوگی اس دن ہم تم سے کہ کوئی پوچھے تمہارا کیا ہے، سارا حساب ہمارے پاس ہوگا، ساری سیاہی ہمارے پاس ہے، تمہارے چہرے کیسے اس دن ہوں گے وہ ہمیں صاف پتہ چل جائے گا، اور ہمیں تم سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، ہمارے پاس تمام حساب لکھا ہوا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور فرمایا 41 میں مجرم وہاں اپنے چہروں سے پہچان لیے جائیں گے، انہیں پیشانی کے بال اور پاؤں پکڑ پکڑ کے گھسیٹا جائے گا۔ اب یہاں پر مجرموں کا ذکر آ گیا جو اس دن سزا پائیں گے، جہنم کی سزا پائیں گے، تو ان کے لیے وارننگ بھی آ گئی، ان کو یہ بھی کہہ دیا گیا کہ تم اللہ کے حدود سے تو نہیں نکل سکتے، تو اس لیے خوف کھاؤ، اس دنیا میں دل نہ لگاؤ، آخرت کی طرف آؤ، اللہ کا حکم مانو۔ اور کہا کہ وہاں پر مجرم جو ہیں چہروں سے پہچانے جائیں گے، ان کے چہروں پہ کیا ہوگا، سیاہی چھا جائے گی، اور پھر یہ کتنی ذلت کی بات ہے نا کہ پیشانی کی بالوں سے اور پاؤں پکڑ پکڑ کے گھسیٹا جائے گا ان کو۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور پھر کہا کہ اس وقت کہا جائے گا یہ وہی جہنم ہے جس کے مجرمین جھوٹ قرار دیا کرتے تھے۔ کہا کہ یہ وہ جہنم اب آ گئی جس کو تم یقین نہیں کرتے تھے نا، جس کو مانتے نہیں تھے کہ یہ جہنم ہوگی، اب آ گئی ہے وہ جہنم، اب آپ اس کو تم فیس کرو۔ اب وہ جو وارننگ ہم تمہیں دیتے، دیکھیں اللہ کی وارننگ بھی نعمت ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے نا دوبارہ کہ اپنی کن کی نعمتوں کا انکار کرو گے، جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ہم تمہیں جو ہے وہ بتاتے تھے، اس وقت جہنم کے بارے میں بتاتے تھے، تو پھر یہ کیسے نعمت ہے، یہ ایسی نعمت ہے کہ اگر ہمیں جہنم کے بارے میں وارننگ نہ ملتی تو ہم کیسے اپنے آپ کو درست کرتے، وارننگ ملنا بھی ایک نعمت ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ اور پھر فرمایا اس جہنم اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان وہ گردش کرتے رہیں گے، یعنی سرکولیٹ کرتے رہیں گے، اتنا اسکیلڈنگ واٹر ہوگا، اٹموسٹ ڈگری کی ہیٹ اس کے اندر ہوگی، اور پھر اسی میں وہ گردش کریں گے، اس کھولتے ہوئے پانی کے اندر گھومتے رہیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہ بس تم اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کو تم چھٹلاؤ گے۔ لا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ کہ نہ ہمارے رب ہم تیری کسی نعمت کا انکار نہیں کرتے، بے شک تو سب تعریفیں تیرے لیے ہی ہیں۔ اور پھر 46 میں کہا اور ہر اس شخص کے لیے جو اپنے رب کے حضور پیش ہونے کا خوف رکھتا ہو، دو باغ ہیں۔ اب رب کے حضور پیش ہونے کا خوف رکھتا ہو، اب یہاں پر کیا بتایا کہ اللہ کی ایک نعمت کیا ہے، اللہ کا خوف۔ اللہ کا جب خوف ہوتا ہے تو ہمیں کیا ہوتا ہے، پھر ہم اب اچھے کام کرتے ہیں، اللہ سے ملنے کا خوف ہے، اس بات کا خوف ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے سوال نہ کر لے، ہم کیا جواب دیں گے، اس بات کا خوف ہے کہ ہم سے اس دن پوچھ گچھ کی جائے گی، اس بات کا خوف ہے کہ اگر میں نے اللہ کا کہنا نہ مانا تو میرے اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں۔ تو یہ جو خوف کا جو ہمارے اندر ایموشن ہے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، کیونکہ اگر کسی چیز کا خوف نکل جاتا ہے تو پھر ہم شاید سیدھے راستے پہ چلیں ہی نہ۔ تو ایسے لوگ جو اللہ سے خوف رکھتے ہیں، جن کے دل دہلتے ہیں اللہ کے ڈر سے، ان کے لیے کیا نعمتیں ہیں، دو باغ۔ میں نے بتایا نا کہ یہاں پر دو جنتوں اور دو باغوں کا ذکر ہے، ذکر آئے گا، اور کیسے باغ، اب دو بھی ہو سکتے ہیں اور ملٹیپل بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ ملٹیپل باغ ہوں گے۔ اور پھر فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تم اپنے رب کے کن کن انعامات کو جھٹلاؤ گے، لا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور فرمایا کہ ہری بھری ڈالیوں سے بھرپور
کہ وہ کیسے باغ ہوں گے جس میں ہر وقت ہری بھری ڈالیاں ہوں گی۔ جیسے ہم لوگ یہاں پر امیجن کرتے ہیں نا کہ جی جو لگژری ریزورٹس ہوتے ہیں وہاں پر گرینری ہوتی ہے، واٹر باڈیز ہوتی ہیں، پھر ان کی امیجنیشن میں ہمیں درخت بھی آتے ہیں، اور درخت بھی اب تو ایسے بھی ہیں نا، ٹری ریسٹورینٹس بھی ہیں کہ بڑے-بڑے درخت ہیں اور ان کے اوپر ریسٹورینٹس بنائے ہوئے ہیں کہ ان کے ہیوج ٹریز ہیں، ان پہ ریسٹورینٹ، آپ بیٹھ کے درخت کے اندر ڈالیاں لٹک رہی ہیں اور آپ بیٹھ کے وہاں ریسٹورینٹ میں کھانا کھائیں۔ تو وہ چیزیں یہاں پر کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، تو اسی طرح ہری بھری ڈھالیوں سے بھرپور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وہاں جنتیں ہوں گی۔ اور فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ، ہمارا جواب پھر وہی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے۔ اور پھر فرمایا دونوں باغوں میں 2 چشمے رواں ہیں۔ کیسے باغ ہیں؟ کہ ان میں چشمے رواں ہیں، چشمے بہہ رہے ہیں، وہی جو لگزریس ہم لائف اسٹائل کا امیجن کرتے ہیں نا وہی، کہ جس میں واٹر باڈی بھی ہوگی اور چشمے ہوں گے اور قسم قسم کی نیکیاں قسم قسم کی نعمتیں ہوں گی اور کھانے کی الگ چیزیں ہوں گی۔ اور پھر وہ فرمایا فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ، اور کہا کہ دونوں باغوں میں ہر پھل کی 2 قسمیں، یعنی ڈفرنٹ پھلوں کی ڈفرنٹ، ہر پھل کی 2 قسمیں ہوں گی، جوڑوں کی شکل میں ہوں گے۔ کئی دفعہ ہم پھل بھی ایسے یوز کرتے ہیں نا کہ ہم لوگ جیسے فروٹ سیلیڈ بناتے ہیں تو ایک اسپیسیفک قسم کے پھلوں کو آپس میں جوڑ کر بناتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ سملر اس طرح کے فروٹس ہوں گے جب وہاں پر ہمیں کھانے کو ملیں گے۔ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ اور پھر فرمایا 54 میں جنتی لوگ ایسے فرشوں پہ تکیے لگا کے بیٹھیں گے جن کے استر دبیز ریشم کے ہوں گے، اور باغوں کی ڈالیاں پھلوں سے جھکی پڑی ہوں گی۔ یعنی کہ آپ امیجن کریں ایسے آرام سے لیٹیں تکیے لگا کے سکون سے، اور پھر کیا ہے کہ جس جس چیز کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں ان کی جو لائننگ ہے، جو لائننگ ہوتی ہے نا وہ سلکی ہے، یعنی اوپر تو جو چیز ہے وہ تو جیسے ہم لوگوں کے ایک صوفے ہوتے ہیں تو ایک اوپر پراپر فرض کریں ایک اوپر جو بھی ہمارا مٹیریل لگا ہوا ہے، کوئی ویلویٹ ہے، کاٹن ہے، لیدر ہے، جو اس کی لائننگ ہوتی ہے وہ تو ایک اور کم ویلیو والے کپڑے کی لگی ہوتی ہے۔ تو لائننگ اس سیل کی ہے تو سوچیں اوپر کیا ہوگا جہاں پر تکیے لگا کے بیٹھے ہوں گے۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہربانیاں اور نعمتیں ہیں، امیجنیشن بھی نہیں ہے ہماری اتنی۔ اور پھر کیا ہے کہ باغوں کی ڈالیاں پھلوں سے جھکی پڑی ہوں گی، یعنی جھک جھک کے پھل اوپر آ رہے ہوں گے۔ ایسے جیسے فریش فروٹ کھاتے ہیں نا، وہ اس طرح کے، جیسے ہم لوگ چیری پکنگ کریں یا اسٹرابری پکنگ کے لیے جائیں تو وہ جو فریش اس کی جو ایک بات ہے نا وہ بات ہی اور ہوتی ہے، تو اس طرح ان سے فریش توڑ کے کھائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لا تم اپنے رب کی کن کن انعامات کو جھٹلاؤ گے، لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد۔ اور پھر فرمایا کہ ان نعمتوں کے درمیان شرمیلی نگاہوں والی ہوں گی جنہیں ان جنتوں سے پہلے کسی انسان یا جن نے نہ چھوا ہوگا۔ اب یہاں پر ذکر آیا فِہِنَّ، یعنی کہ پہلے تو ایسی چیزیں تھیں جنہیں سب دیکھ سکتے تھے، فَہِنَّ سے مطلب ہے یہ اس کو صرف وہی دیکھ سکیں گے، وہ خاص لوگ دیکھ سکیں گے جن کے لیے ہوگی، اور بڑی سفسٹیکیٹڈ باتیں حیا کے اندر شرمیلی نگاہوں والیاں ہوں گی۔ یعنی کہ جیسے شاعری میں جب سفسٹیکیٹڈ شاعری ہوتی ہے نا تو آنکھوں کا ذکر ہوتا ہے کہ نیچے آنکھیں یا اوپر آنکھیں، اور اسی میں حیا بھی ہے، کیونکہ دیکھیں نا جب شرمانا بھی ایک حیا کی علامت ہے۔ اپنے میاں کو دیکھ کے اگر ہم شرماتے تھے تو وہ ابھی تک ہمیں کہتے ہیں تمہیں تو مجھے دیکھ کے شرماتی تھی، اور تم تو مسکراتے ہوئے شرماتی تھی، ہم کہتے ہیں ہم تو نہیں شرما رہے تھے، ہم تو نہیں آپ کو دیکھ کے شرماتے تھے، وہ ہمیں چھیڑتے نہیں، تو اب بھی شرما رہی ہے، اور واقعی ہمارے گال لال ہو جاتے ہیں، ابھی بھی اگر ہمیں کوئی کچھ کہہ دے میاں تو ہمیں شرم آنے لگ جاتی ہے۔ تو وہ ابھی بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو تم لوگ تو شرماتی ہو، تو ہمیں وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی چیز کی تعریف کی ہے کہ شرمیلی نگاہوں والی ہوں، کہ میرے آدمیوں کو یہ بات پسند ہوتی ہے کہ شاید عورتوں کا شرمانا ان کو پسند ہوتا ہے یا اچھا لگتا ہے، تبھی وہ اس طرح کی بات بھی کرتے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی ان کی وہی نیچر کو یہاں پر ایمفسائز کیا کہ نعمتیں ان کے لیے ہوں گی تو شرمیلی نگاہوں والی حیادار عورتیں ہوں گی، اور ایسی جنہیں کسی انسان یا جن نے نہ چھوا ہوگا، ان ٹچڈ پیور بیوٹی، یہ بھی مردوں کی کمزوری ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر مرد کی فطرت کے لیے کے حساب سے بنایا، اور یہ کن مردوں کو ملیں گی؟ ان مردوں کو جنہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی ہوگی۔ جب وہ دنیا میں اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں گے، اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں گے، اللہ کے حکم کے مطابق نظریں جھکا کے رکھیں گے، تب انہیں انعام میں تمام چیزیں ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ان خاص مردوں کے لیے یہ انعام ہوں گے، کیونکہ یہ سپیریئر جنتوں کا ہم ذکر کر رہے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، لا بشیء من نعمک ربنا نکذب۔ اب پھر فرمایا ایسی خوبصورت جیسے ہیرے اور موتی،
यानी उनकी तारीफ़ और भी की कि इस कदर खूबसूरत होंगी जैसे हीरे और मोती होंगे। उनको कहा गया कि अब तुम बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुज़ार रहे हो ना, अपने अपनी ख्वाहिशात नफ़्स को दबा रहे हो, अभी तुम अब हयादार मर्द बने हुए हो, तुम्हारी निगाहें गंदी नहीं हैं, तुम्हारी निगाहें और औरतों को इरिटेट नहीं करती, तुम औरतें जो हैं तुम्हारे सामने तुम्हारे साथ जो है वो अनकंफर्टेबल फ़ील नहीं करती। जब तुम इस वक़्त मर्द मोमिन बने हो, तो तुम्हें फिर इनाम में खूबसूरत हीरे और मोती जैसी ख़वातीन मिलेंगी। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। और फिर कहा हल जज़ाउल एहसाना इल्ला एहसान, के नेकी का बदला नेकी के सिवा क्या हो सकता है। कि जब कोई भी जो है वो नेकी का मामला करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि उसका तो बदला सिर्फ़ नेकी ही है। जो तुम आज नेकी कर रहे हो, तो उसकी वजह से तुम्हें जो है वो नेकियाँ आगे जाके मिलेंगी। और इसी तरह औरतों के लिए भी है, जो नेकियाँ हमने की होंगी इंशाअल्लाह हमें भी अच्छा सिला मिलेगा। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। फिर 62 में, और 2 बाहों के अलावा 2 बाह और होंगे। यानी कि जो ऊपर वाले 2 बाग थे ना, वो कुछ सुपीरियर थे। वो ऐसे मुक़र्रबीन की जन्नत है। मुक़र्रबीन कौन है? ऐसे सहाबा वग़ैरह जो आला दर्जे के हैं, उनके लिए होंगी। हज़रत अबू हुरैरा ने एक दफ़ा कहा कि पहली जमात जो जन्नत में दाखिल होगी ना, उनके चेहरे 14वीं के चाँद की तरह चमक रहे होंगे। और उसके बाद की जो जमात होगी, वो जो आसमान के रोशन सितारा है जो आसमान का सबसे बड़ा, वो उसकी तरह होगी। तो और ये भी कहा कि सबकी 2-2 बीवियाँ होंगी, ये भी कहा। तो जिस तरह हम देखते हैं कि जो मुक़र्रबीन हैं, हायर लेवल वाले, उनके लिए वो ऊपर वाली जन्नतें होंगी। और फिर ये वाली जो है यहाँ पर जो कहा जन्नतान, ये वाली जो है ना, ये अस्हाबुल यमन के लिए है, मुदहामनान भी, कि ये जो है अस्हाबुल यमन के लिए और वो मुक़र्रबीन के लिए। और इस वाली जन्नतों में फिर क्या है, दोबारा आया ये फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब। तो इनकी कैसे हैं? मुदहामतान, ये जो मैंने बताया, घने सब्ज़ व शदाब बाग, यानी कि इनमें भी बाग हैं। उनमें कैसे था? उनमें तो था वाइल्ड ग्लोरी और ग्रीनरी और उसकी वुसअत। और इसमें है कि यहाँ यहाँ पर भी है, सरसब्ज़ बाग हैं। यहाँ पे ज़रा से कम है, वो तो एक वाइल्ड ग्लोरी थी, यहाँ पर बाग हैं। और फिर फरमाया फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द, यानी कि हर इंसान को उसकी मेहनत के हिसाब से सिला मिलेगा। और फिर कहा दोनों बागों में 2 चश्मे और फव्वारे उबलते हैं। उधर क्या था? वहाँ पर हमने क्या देखा था? वहाँ हमने देखा था कि चश्मे बह रहे हैं, यानी कि हमने वाटर बॉडीज़ जो बहने वाले चश्मे वो देखे। यहाँ पर हमने देखे फव्वारों वाले, जैसे फाउंटेन्स होते हैं, कि यहाँ पर फाउंटेन्स होंगे। वहाँ जैसे नेचुरल ब्यूटी और बड़े चश्मे बह रहे हैं, और यहाँ पर फाउंटेन्स की तरह की। एक आप ये समझें कि ये अजमी का मिज़ाज है, क्योंकि अरब में तो फव्वारे नहीं होते थे ना वहाँ पर। ये अजमियों के मिज़ाज के मुताबिक ये हैं, और वो जो है वो अरबी मिज़ाज के मुताबिक थी। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। और फिर फरमाया इनमें बकसरत फल, खजूरें और अनार। और उधर उधर भी फल थे, लेकिन वहाँ कैसे थे? वहाँ था कि दरख्त लटक रहे हैं फलों के साथ, फ्रेश चेरी पिकिंग हो रही है, जहाँ तुम लेटे हो तकिए लगा के, वहीं दरख्तों की टालियाँ तुम्हारे ऊपर आ गई हैं। वही जो फल खाने का दिल करेगा, वो टहनी खुद ब खुद आगे नीचे को झुक जाएगी खाने के लिए। और यहाँ पे कहा है कि यहाँ पर भी बकसरत है, फल हैं, खजूरें हैं, अनार है, कमी यहाँ पर भी नहीं होगी। लेकिन ये ऐसे लग रहा है जैसे यहाँ जैसे शॉप्स में पड़े होते हैं, वैसे हों। वल्लाहु आलम, बेहतर तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानते हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। और फिर फरमाया कि इन नेमतों के दरमियान खूब सीरत और खूबसूरत बीवियाँ। अब यहाँ के लिए कहा गया है कि खूब सीरत और खूबसूरत बीवियाँ होंगी यहाँ पर। और इसके अलावा फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब। और फरमाया ख़ैमों में ठहराई हुई हूरें, कि बीवियाँ होंगी, और ख़ैमों में क्या होंगी? हूरें भी होंगी। वहाँ पर क्या था? शर्मीली आँखों वाली, हयादार और मोती की तरह खूबसूरत। और यहाँ पर क्या है कि बीवियाँ हैं और ख़ैमों में ठहराई हुई हूरें हैं। और फरमाया फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। और फरमाया इन जन्नतियों से पहले कभी इंसान या जिन ने उसको ना छुआ होगा। ये उनके लिए भी है, के प्योर जो है ना, वो चीज़ इनके लिए भी है और उनके लिए भी है, प्योरिटी जो पसंद है मर्द को। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब
फलकल हम। और फिर 76 में कहा वो जन्नती सब्ज़ कालीनों, नफ़ीस और नादार फ़र्शों पर तकिए लगा के बैठे होंगे। तो यहाँ पर ये बताया कि कैसे होंगी उनकी जन्नतें, सब्ज़ कालीन होंगी और नफ़ीस और नादार फ़र्शों पे तकिए लगा के बैठे होंगे। वहाँ पर था कि तख्तों पे बैठे होंगे, और यहाँ पे है कि फ़र्शों पे, नफ़ीस नादार फ़र्शों पे तकिए लगा के बैठे होंगे। काबियशी अलाई रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़िब फलकल हम्द। और फरमाया बड़ी बरकत वाला है तेरा रब जलील व करीम का नाम, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम बहुत ही जो है जलील और करीम है। तो यहाँ पर फिर ज़िल जलाल वल इकराम आया, तो ये बहुत-बहुत अपनी दुआओं में इसका इस्तेमाल करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे वहाँ पर ज़िक्र किया ना महलों का, तो इसी तरह जन्नत में भी हमें कुछ महल का भी मतलब पता चलता है, फिर बैत भी पता चलता है कि घर भी होंगे, बैतुल हम्द पता चलते हैं। तो ऐसे लगता है कि जैसे वहाँ पर कोई रेज़िडेंशियल पैलेसेस होंगे, कुछ वहाँ पे घर होंगे, कुछ लॉजेस होंगे, कुछ रिज़ॉर्ट्स होंगे, तो इस तरह के डिफरेंट कैटेगरीज़ के होंगे। और जो हूरों से जेलसी जो होती है ना ख़वातीन को, तो वो अज़वाज मुतहहरात को भी हुई थी। तो एक हदीस में है कि हज़रत उम्मे सलमा से मरवी है कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि दुनिया की औरतें बेहतर हैं या हूरें? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया की औरतों को हूरों पर ऐसे फ़ज़ीलत हासिल है जैसे अब्रे को अस्तबल पर होती है। मैंने पूछा किस बिना पर? तो आपने फरमाया कि दुनिया की औरतों ने नमाज़ें पढ़ी हैं, रोज़े रखे हैं और इबादतें की हैं। और इसी तरह फिर ये है कि ये जो हूरें हैं, ये अल्लाह की, ये भी फरमाया कि ये जो हूरें हैं ये हूरें तो जन्नत की नेमतों में से एक नेमत है, और दुनिया की औरतें उन नेमतों को इस्तेमाल करने वाली। तो वो सुपीरियर ही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा उन औरतों को, सॉरी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुपीरियर बताया, क्योंकि हम ने कहा कि जो इबादतें उन्होंने की हैं, जो कुर्बानियाँ दी हैं, जो ज़िंदगी में उन्होंने अल्लाह के रास्ते पे चलने के लिए एफ़र्ट्स किए हैं, तो उसकी बिना पे उनको उनसे ज़्यादा फ़ज़ीलत मिलेगी। और फिर इसके अलावा जन्नत में बाज़ार लगेंगे, और वो हर जुमे को बाज़ार लगेगा, उसमें तरह-तरह की चीज़ें होंगी ख़वातीन के लिए, वो जितना मर्ज़ी ख़रीदें, कोई क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत नहीं है। आराम से आप जितनी मर्ज़ी शॉपिंग करें, रोज़ ब-रोज़ वहाँ जाएँ, नई-नई वहाँ पर फंक्शंस होंगे, शादियाँ होंगी, और बस एक मेले का समा होगा। जैसे जन्नतान है कि जन्नत के 2 बाग हैं। हदीस में आता है कि जन्नत के 2 बाग ऐसे हैं जिनके बर्तन में जो कुछ उसमें है सोने का है, और 2 बाग ऐसे हैं जिनके बर्तन में जो कुछ उसमें है चांदी का है। और जन्नत अदन ऐसी है कि एक ईंट सोने की और एक चांदी की और एक याकूत की और एक ज़मुर्द की। यानी जन्नत अदन कैसी है कि गोल्ड, सिल्वर, रूबी और एमराल्ड उसका बिल्डिंग मटीरियल है। इमेजिन करें किस कदर ग्लिटरी और खूबसूरत होगी। और जन्नत अदन में जन्नतियों की दुनिया और उनके रब को देखने के दरमियान हदीस है कि जन्नत अदन में जन्नतियों की दुनिया और उनके रब को देखने के दरमियान किब्रियाई की चादर के सिवा कोई रुकावट नहीं होगी। तो ये है फिरदौस का मकाम, ये एक एस्थेटिक तसव्वुर है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दिया है। और कसरत से या ज़ल जलाल वल इकराम पढ़ें, और अल्लाह की रहमत से आजकल जो है अल्लाह ताला ये जब शुरू हुई थी तो अल्लाह की रहमत से शुरू हुई थी कि कुरान की शक्ल में जो अल्लाह की रहमत है उससे हम कनेक्ट हों। इसमें अल्लाह ताला का ज़ाती नाम रहमान आया है, और इसमें तमाम बरकतों का ज़िक्र आया है। और ये भी हमें शायद पता लगता है कि कॉम्पिटिशन, कंपैरिज़न, जेलसी, एम्पैथी ये सब इंसान में से निकल जाएगी। और जन्नत में जब हम जाएँगे तो इंशाअल्लाह ताला खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी, और रौनकें ही रौनकें होंगी, और जो हमारी कुर्बानियाँ इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू ताला की राह में हमने दी हैं, इंशाअल्लाह ताला वो काम आएँगी, और बेहतरीन अजर हमें उसका अल्लाह सुब्हानहू ताला मिले, और हमें इस काबिल बनाए कि हम उन लोगों में शामिल हों। आमीन। दुआ करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।